जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने दौर का पहला जजेस रोस्टर तश्कील दे दिया। 2 सीनियर जजेस जस्टिस सरदार तारिक और जस्टिस एजाजुल एहसन की मुशावरत से रोस्टर बनाया गया। रवां हफ्ते 5 बेंचेस सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात की समाअत करेंगे। बेंच नंबर 1 चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में जस्टिस अमीरुद्दीन और जस्टिस अतहर मिनल्ला पर मुश्तमिल होगा। बेंच 2 में जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मुसर्रत हिलाली शामिल। बेंच 3 जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल होगा। बेंच 4 में जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर मुकदमात की समाअत करेंगे। बेंच 5 में जस्टिस जमाल मंदुखे, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस हसन अजहर रिजवी शामिल। एंड ट्रांसपेरेंसी, आप हमें टोटली अनअकाउंटेबल बनाना चाहते हैं चीफ जस्टिस को। मैं तो बहुत खुश हूँगा, क्योंकि ये कानून अगर सस्टेन हो जाता है तो मेरे पार तो कम हो गए बाकी चीजों को छोड़ करके। ठीक है, इस कानून को उड़ा दें, मैं ताकतवर बन जाता हूँ, ये भी है, मैं अकाउंटेबल हूँ, ये भी एक सवाल है। आपका आइन जो शुरू होता है वो सुप्रीम कोर्ट की इंडिपेंडेंस से नहीं शुरू होता है, वो अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से शुरू होता है। ठीक है, और हम सब एवरीवन टू एक्सरसाइज पास एज अ सेक्रेड ट्रस्ट। चीफ जस्टिस को एहतसाब से बालातर बनाने वाली पावर नहीं चाहिए। अवाम के टैक्स पर चलने वाली अदालत क्या मेरी मर्जी पर चलेगी? सुप्रीम कोर्ट कानून से बाला है, ये कहाँ लिखा है? पार्लियामेंट की बेतौकीरी नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कौन सा बुनियादी हक मुतासर हुआ? आइन की क्या खिलाफ वर्जी हुई? किसको इस एक्ट से नुकसान पहुंच रहा है? सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के रिमार्क्स। कहा, चीफ जस्टिस कानून को उड़ा देंगे तो मैं ताकतवर बन जाऊंगा। क्या आपको चीफ जस्टिस को एहतसाब से बालातर देखना है? सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा रूल्स आइन से मुतसादिम हैं। पाकिस्तान में बहुत कुछ गैर आइनी हो रहा है, क्या वो 184(3) के अंदर आएगा? आज खुद नोटिस का इख्तियार छोड़ने को तैयार हूँ। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर हुक्म इम्तना बरकरार, केस की समाअत 3 अक्टूबर तक मुलतवी। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के ताबे होने का हल्फ नहीं उठाया। आइन पर फैसले हावी नहीं होते, फैसलों का नहीं आइन का ताबे हूँ। पार्लियामेंट ने हमारे हक पर वार किया होता, हम बहुत से केसों की तरह आज खुद नोटिस ले लेते। मान लें हमने गलतियां की, फौजी कब्जे को जवाब दिया, मुल्क में मार्शल लॉ भी लगे, इस दौरान भी फैसले आए। मार्शल लॉ दौर के अदालती फैसलों का मैं तो पाबंद नहीं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के रिमार्क्स। रिकॉर्डिंग केस के फैसले का हवाला भी दिया। चीफ जस्टिस ने कहा, अदालती फैसले से $6.5 अरब का नुकसान हुआ। अटॉर्नी जनरल ने दलाल दिए, एक्ट के तहत कोई इख्तियार सुप्रीम कोर्ट से वापस नहीं लिया गया। चीफ जस्टिस के इख्तियार को तकसीम किया गया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, कानून ने चीफ जस्टिस के इख्तियारात को बांटा है। पार्लियामेंट ने चीफ जस्टिस की बादशाहत को ख़त्म किया तो क्या गलत किया? अदलिया की आज़ादी सिर्फ बैरूनी नहीं अंदरूनी भी होनी चाहिए। अदलिया को अंदर से मजबूत होना चाहिए। सिर्फ चीफ जस्टिस के पास बेंचेस की तश्कील का इख्तियार गलत है। सुप्रीम कोर्ट आइनी इदारा है तो क्या पार्लियामेंट गैर आइनी है? पार्लियामेंट ने चीफ जस्टिस का इख्तियार 2 सीनियर जजेस के साथ बांटा, बाहर से तो कोई नहीं आया। जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि यही रूल्स सुप्रीम कोर्ट बनाए तो दुरुस्त, पार्लियामेंट ने बना दिया तो गलत है। चीफ जस्टिस का इख्तियार छेड़ने से अदलिया की आज़ादी को कोई ख़तरा नहीं। क्या चीफ जस्टिस के लामहदूद इख्तियारात अदलिया की आज़ादी हैं? जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इस्तफसार किया, क्या कानून साजी के जरिए चीफ जस्टिस के इख्तियारात को गैर मुअस्सर किया जा सकता है? पार्लियामेंट ने कानून बनाकर जुडिशियल पावर का रास्ता बंद कर दिया। आर्टिकल 184(3) जुडिशियल पावर है। अदालत को अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने से रोकने की कोशिश की गई। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून से तो अदालती इख्तियार को खत्म कर लिया गया। क्या पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी कर सकती है? क्या सुप्रीम कोर्ट के इंतजामी इख्तियारात पार्लियामेंट को सौंपना इख्तियारात की तकसीम के तसव्वुर से मुतसादिम नहीं? जस्टिस मुनीब अख्तर के रिमार्क्स। कहा, पार्लियामेंट कहती है कि 5 जजेस से कम केस नहीं सुन सकते। अगर कल पार्लियामेंट कहे कि फला केस को 7 जजेस नहीं सुने तो क्या होगा? अमेरिका में राइट ऑफ अबॉर्शन का मसला बना हुआ है। ये सुप्रीम कोर्ट है जिसका काम आइन का दिफा करना है। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि फुल कोर्ट के फैसले के बाद नजरसानी अपील का इख्तियार खत्म हो जाएगा। जस्टिस सरदार तारिक ने रिमार्क्स दिए, फर्ज करें कि इस केस को गैर आइनी कर दिया तो मामला ही खत्म। अगर हमने इस कानून को मुल्क में नई तारीख रकम। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई बराह रास्त नशर। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में फुल कोर्ट इजलास में
عدالتی کارروائی براہ راست نشر کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ کورٹ روم نمبر 1 میں 5 کیمرے نصب کیے گئے، 4 کیمرے وزٹر گیلری، 1 کیمرہ ججز ڈائس کے سامنے وکلاء کے لیے بنایا گیا۔ ادھر چیف جسٹس کی سپریم کورٹ پہنچنے پر والہانہ استقبال کیا گیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا گارڈ آف آنر اور بلٹ پروف گاڑی لینے سے انکار۔ پولیس کو دل جمی سے ذمہ داریاں ادا کرنے کی ہدایت، کہا لوگ انصاف کے حصول کے لیے آتے ہیں، کوئی خوشی سے نہیں آتا۔ آپ نے سائلین کے میزبان کی حیثیت سے کردار ادا کرنا ہے۔ لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے، انصاف کے دروازے ان کے لیے کھلے رکھیں۔ ہم نے اپنا سیاسی سرمایہ داؤ پر لگا کر پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا۔ پی ڈی ایم ملک کو ڈیفالٹ سے نہ بچاتی تو آج ملک میں پیٹرول 1000 روپے لیٹر ہوتا۔ قوم کو معلوم ہونا چاہیے اس کے مجرم کون ہیں، قوم انہیں معاف نہیں کرے گی۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کا پارٹی اجلاس سے ویڈیو لنک خطاب، کہا آج غریب روٹی کو ترس رہا ہے، ملک کو اس حال تک کس نے پہنچایا ہے، عوام روٹی کھائے، بجلی کا بل ادا کریں یا دوائی خریدیں۔ قوم کو اس حالت تک پہنچانے والے کردار اور چہرے ہمارے سامنے ہیں۔ ہمارا تو 1 منٹ میں احتساب ہوتا ہے، ملک اور قوم کو اس حال کو پہنچانے والوں کا احتساب بھی ہوگا۔ ہمیں کوئی دیوار سے نہیں لگا رہا، الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرے۔ الیکشن شیڈیول آنے کے بعد ہی انتخابی اتحاد کی بات کی جا سکتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی اوکاڑا میں نیوز کانفرنس، کہا کوئی مانے یا نہ مانے ملک میں معاشی اور سیاسی بحران ہے، لا اینڈ آرڈر اور دہشت گردی کی صورت میں مسائل کا سامنا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف کو بند کرنے سے ملکی مسائل حل نہیں ہوں گے۔ نواز شریف کی واپسی پیپلز پارٹی کا پرانا مطالبہ ہے۔ نون لیگ کو راجہ ریاض اور راجہ ریاض کو نون لیگ مبارک ہو۔ تاندلیاں والا میں کارکنوں سے خطاب میں کہا جو کہتے تھے پیپلز پارٹی نے پنجاب چھوڑ دیا، ان کی غلط فہمی بھی دور کریں گے۔ لوگ غربت، مہنگائی، بے روزگاری سے پریشان ہیں، پاکستانیوں کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے، پیپلز پارٹی ہی ملک کو مسائل سے نکال سکتی ہے۔ تو ایک ہی ریکویسٹ ہے، درخواست ہے الیکشن کمیشن کا کہ وہ ہمیں الیکشن ڈیٹ دے، وہ الیکشن کا اعلان کرے، پھر انشاءاللہ تعالی ہم ان کو بتائیں گے۔ جو لوگ اس غلط فہمی میں تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب میں دلچسپی نہیں لیتی، وہ لوگ جو اس غلط فہمی میں تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی موجود نہیں۔ 21 اکتوبر کسی فرد کا نہیں، پاکستان کے روشن مستقبل کا استقبال ہے۔ 21 اکتوبر ہم سب کے سرخرو ہونے کا دن ہے۔ مریم نواز کا پارٹی کے تنظیمی اجلاس سے خطاب، کہا جنہوں نے نواز شریف کے خلاف سازش کی ہر ایک رسوائی سمیٹ کر گھر گیا۔ 21 اکتوبر کو نواز شریف کا شاندار استقبال کریں گے۔ اجلاس میں نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ، پارٹی رہنماؤں کو نواز شریف کے استقبال کے ٹاسک سونپ دیے گئے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت۔ ادھر سابق وزیراعظم شہباز شریف لندن سے وطن واپس روانہ۔ لندن میں 1 ماہ قیام کے دوران نواز شریف کے ساتھ کئی ملاقاتیں کی۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو اسلام آباد سے لاہور اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹرز پہنچا دیا گیا۔ آج جسمانی ریمانڈ کے لیے جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے پرویز الہی کا 1 روزہ راہداری ریمانڈ دیا تھا۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے ریمارکس دیے، پرویز الہی کی جان کب چھوٹے گی؟ پرویز الہی کے خلاف اور بھی کوئی مقدمات ہیں تو سامنے لے آئیں۔ نفرت انسان سے نہیں، نفرت جرم سے ہے۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی گرفتاری کیس میں آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ چیف کمشنر اسلام آباد کی قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری، وارنٹ پر عمل درآمد نہ ہونے پر متعلقہ ایس پی کو توہین عدالت کا نوٹس، ڈی آئی جی آپریشنز اور انویسٹیگیشن، ایس پی سیکیورٹی فرد جرم کے لیے طلب۔ اڈیالہ جیل میں بہتر سہولیات کی درخواست پر جیل حکام سے 1 ہفتے میں جواب طلب۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی سافر کیس میں ضمانت کی درخواست پر نوٹس جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس اسی ہفتے سماعت کے لیے مقرر کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ آپ اور مجھ سے پہلے بہت سے نظام ایسے ہی چل رہا تھا، آپ کا شکریہ، آپ کا دن اچھا گزرے۔ چیف جسٹس عامر فاروق کا وکیل سلمان صفدر سے مکالمہ۔ عدالت نے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے سماعت 25 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ ادھر چیئرمین پی ٹی آئی کی بیٹوں سے بات نہ کرانے سے متعلق کیس آفیشل سیکرٹ ایکٹ کورٹ نے جیل حکام سے 28 ستمبر تک رپورٹ طلب کر لی۔
जज अबुल हसनान जुल्करनैन ने रिमार्क्स दिए कि जेल सुप्रिंटेंडेंट से मैं खुद बात करूंगा, क्या मालूम मामलात वहीं हल हो जाएं। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए पुरजोश हूँ। अहम दौरे के दौरान आलमी माहौलियाती चैलेंजेस पर बात करूँगा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का ट्वीट लिखा, आलमी रहनुमाओं के साथ बातचीत होगी, आलमी मीडिया और थिंक टैंक से भी तबादला ख्याल होगा। पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम ने कहा, दुनिया को संगीन चैलेंजेस का सामना है, जंगों के बायस ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़, आलमी हिद्दत में इजाफा हुआ, आलमी वबाओं और कसाद बाज़ारी जैसे चैलेंजेस भी दरपेश हैं। तमाम चैलेंजेस से नबर्द आज़मा होने के लिए UN का प्लेटफॉर्म बेहतरीन हल पेश कर सकता है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ जमात इस्लामी का पेशावर में एहतजाज, गवर्नर हाउस के बाहर धरना दे दिया। कारकुनान की बड़ी तादाद में शिरकत। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं, महंगाई की वजह से जिस्म और जान का रिश्ता बरकरार रखना मुश्किल हो गया। दुश्मन चांद पर पहुंच गया, हम आटे और चीनी के लिए सड़क पर बैठे हैं। उम्मीद है चीफ जस्टिस जुल्म के निजाम का खात्मा करेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के आफ्टर शॉक्स, ट्रेनों का सफ़र भी महंगा। पाकिस्तान रेलवे ने मुसाफिर और मालबरदार ट्रेनों के किराए में 5% इजाफा कर दिया। नए रेट्स का इतलाक 19 सितंबर 2023 से होगा। किराए में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। डॉलर की कदर 100 रुपए से 300 रुपए तक बढ़ने से कैपेसिटी पेमेंट 2 गुना हो गई। सेक्रेटरी पावर डिवीजन राशिद लंगड़ियाल की सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखा, मकामी पावर प्लांट्स की कैपेसिटी पेमेंट की शरह 60% बढ़ गई। बैरूनी फंडेड पावर प्लांट्स की कैपेसिटी पेमेंट में 145% इजाफा। पावर प्लांट्स की कैपेसिटी पेमेंट्स बढ़कर 2152 अरब रुपए हो गई। बिजली के निर्खों में 19 रुपए फी यूनिट्स कैपेसिटी पेमेंट्स शामिल हैं। मुतबादिल तवानाई पावर प्लांट्स की कैपेसिटी पेमेंट्स 260 अरब रुपए है। एटमी बिजली घरों की कैपेसिटी पेमेंट्स 510 अरब रुपए है।